अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सॉरी वो पहले कट ऑफ हो गई थी। अब हम शुरू करते हैं। आयत नंबर 13 पे हम आए थे। वैज़ा और जब कीला कहा जाता है लहुम उनके लिए आमनु कमा आमिनन नासो ईमान लाओ जिस तरह की ईमान लाए और लोग कालू अनोमिनो तो वो कहते हैं क्या हम ईमान लाए कमा आमिना सुफहा कि जिस तरह ईमान लाए बेवकूफ लोग। तो वो उन लोगों को जो ईमान लेके आए थे उस वक्त के दौर में उनको बेवकूफ समझते थे। इस चीज को कुरान में और जगह भी एक्सप्लेन किया जाता है कि जब जो उस लोग जाहिर सी बात है उन समटाइम हालात ऐसे होते थे कि बहुत ज़्यादा फ़ायदा हासिल होता था। समटाइम जंग में हार भी जाते थे, तो समटाइम आपको नुकसानात भी होते थे। तो ये मुनाफ़िक लोग जब फ़ायदा होता था तो इस्लाम के साथ खड़े हो जाते थे और जब इनको नुकसान होता था, माली नुकसान या जानी कुर्बानियाँ देने पड़ती थी, तो वो लोग उस वक़्त पीछे हट जाते थे और वो समझते थे कि ये तो बेवकूफ़ हैं जो इस्लाम की खातिर इतनी बड़ी-बड़ी कुर्बानियाँ दे रहे हैं। सीन, फा और हा जो है वो रूट वर्ड है। इसका मतलब है कि आप जो है वो इसका मतलब होता है जिस्म का हल्का होना। सफ़ी का मतलब किसी चीज़ का हल्का होना यानी कि अकल का हल्का होना। वो समझते थे कि जो ईमान लाए हैं वो ज़रा अकल में कम लोग हैं। इसी तरह इनके बारे में कुरान में और जगह भी इरशाद है कि ये किस तरह से जो ऑलरेडी इस्लाम लाए हुए थे जब वो लोग गुजरते थे तो आपस में तालियां बजा के आईब्रोज चढ़ा के और एक दूसरे को आंखों के इशारों से करके उनके ऊपर जुमले भी कसा करते थे और उनको तकलीफें दिया करते थे। अला मगर इन्नहुम बेशक वो मतलब अल्लाह सुब्हानहू तआला कह रहे हैं कि वो खुद हुमुस्सुफहाहा वो खुद ही जो हैं वो बेवकूफ़ हैं। वलाकिन ला यालमून लेकिन वो इसका इल्म ही नहीं रखते। उनकी ये बातें जो हैं वो असल में उनके अपने लिए नुकसानदेह हैं। वैज़ा और जब लकुल लज़ीना लाम काफ और वाव लकू मुलाकात जो उर्दू में हम मुलाकात का वर्ड भी यूज़ करते हैं और जब वो होते हैं यानी कि मिलते हैं उन लोगों से आमनु जो ईमान लाए कालू आमना तो कहते हैं कि हम ईमान ले आए। ये अमन से ही बार-बार यूज़ हो रहा है वर्ड। अवैज़ा और जब खलो खलो खै लाम और वाव इसका रूट वर्ड है यानी कि तन्हा होते हैं, अकेले होते हैं उन लोगों की तरफ शयातीनहिम अपने जैसे लोगों की यानी कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उनके जो ग्रोह के लीडर्स थे या वो जो बिल्कुल एक टोला था मुनाफिकों का उनको शैतान से तशबीह दी है। शीन तोय और नून इसका रूट वर्ड है। असल में शैतान जो है वो एक सफ़ाती चीज़ है, एक कैरेक्टरिस्टिक्स की बेसिस पे मतलब जिन्हों हर जिन को हम शैतान नहीं कहेंगे, जिन्हों में भी जिनके अंदर खसलतें होती हैं शैतानों वाली जो एक मतलब सफ़ाती चीज़ है शैतान का जो एक लक़्ब शैतान को दिया गया असल तो उसका नाम कुछ और था। तो इसी तरह इंसान के अंदर भी उस तरह की अगर सिफ़तें होंगी तो उनको भी शैतान ही कहा जाएगा। तो जब ये लोग अपने जैसे लोगों में तन्हा होते थे तो फिर क्या कहते थे कालू इन्ना मआकुम लोग उनसे कहते थे कि हम तुम्हारे साथ हैं यानी कि दो रुखे लोग। इन्ना मा बेशक नानु हम मुस्ताज़िऊन हम तो यानी कि मुसलमान जो हैं उनसे मज़ाक कर रहे हैं। अल्लाह यस्ताज़िहु बल्कि असल बात क्या है कि अल्लाह जो है वो उनके साथ मज़ाक कर रहा है। सेम ये वर्ड पिछला यूज़ हुआ है बिहिम साथ उनके बेसाथ हिम उनके साथ यानी कि वो जो मुनाफिक लोग हैं वयुमुद्दुहुम और मुद मीम दाल दाल इसका रूट वर्ड है। ये मुद्दत जो हम वर्ड देते हैं कि यानी कि उनकी समझे कि एक रस्सी दराज हो रही है। इस दुनिया में अल्लाह कुछ लोगों के लिए जुल्मों से तंग करते हैं और मजाक भी उड़ाते हैं लोगों का लेकिन इस दुनिया में अल्लाह के फैसले हिकमत के फैसले हैं। तो फ़ौरन से पकड़ नहीं आती। अगर फ़ौरन से एक जगह अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया है कि अगर हम फ़ौरन से पकड़ते तो कोई भी शख्स जो है वो रोए ज़मीन पे ज़िंदा ना रह सकता। यानी कि जैसे ही वो गुनाह किया और उसकी पकड़ आ गई तो फिर तो हम
اللہ نے ہمارے اوپر احسان کیا ہوا ہے کہ ہم توبہ کر کے واپس جو ہے وہ اللہ کی رحمتوں کی طرف چلے جاتے ہیں. تو وہ جو مدعو ہوں اور اللہ جو ہے وہ کیا کریں ان کی جو ہے ڈھیل دے رہے ہیں فی طغیانہم. طغیانہم توئیں غائن اور یہ اس کا روٹ ورڈ ہے یعنی کہ ان کی سرکشی میں جو بھی وہ مسلمانوں کے ساتھ جو بھی وہ کر رہے ہیں اس میں ان کو ابھی تو ڈھیل ملی ہوئی ہے اس دنیا میں. یا مہونا یعنی کہ وہ بھٹک رہے ہیں, وہ اندھے پھر رہے ہیں اپنی طغیان میں, اپنی سرکشی کے اندر. حیران یا دل کا اندھا ہونا. عین میم ہا اس کا روٹ ورڈ ہے یعنی کہ گمراہ میں ہونا, جدھر خواہشات انسان کو لے جائیں وہ ادھر ہی چلنا شروع کر دیتا ہے. کچھ چیزیں ہمیں تو حیران کر دیتی ہیں لیکن جس انسان کو علم ہوتا ہے تو اس دنیا کی بظاہر جو چیزیں وہ اس کو حیران نہیں کرتے. یعنی کہ جیسے ایک جادوگر جو کچھ کرتب وغیرہ دکھاتے ہیں, ہم حیران ہو رہے ہوتے ہیں ان کے وہ کرتب دیکھ کے, لیکن کیونکہ ان کو اس حقیقت کا علم ہوتا ہے تو ان کے لیے وہ چیز حیرانگی کا باعث نہیں ہوتی. تو وہ اپنی سرکشی میں جو ہے وہ اس طرح کے کام کر رہے ہیں اور دین کے لوگوں کا, دیندار لوگوں کا, ایمان والوں کا مذاق اڑا رہے ہیں کیونکہ وہ تو اندھے ہیں, ایک گمراہی میں پڑے ہوئے ہیں, ان کو حقیقت کا علم ہی نہیں ہے. اولئک الذین, یہ وہ لوگ ہیں, اولئک ان لوگوں کی طرف اشارہ ہو رہا ہے. اشترو خریدی, شین تے اور را اس کا روٹ ورڈ ہے یعنی کہ خرید و فروخت کرنا, خریدنا یا بیچنا, لین دین جو ہوتا ہے. پہلے جیسے چیزوں کے بدلے میں ایک بارٹر سسٹم تھا جس میں چیزوں کے بدلے میں چیزیں خریدی جاتی تھی, تو ان کی خریداری کیا ہے, ان کی تجارت کیا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں وَدَلَالَ بِالْہُدَى, یعنی کہ انہوں نے ہدایت کے بدلے, اصل چیز کے بدلے, صراط مستقیم کے بدلے میں گمراہی خریدی ہوئی ہے. ان کی تجارت جو ہے وہ گمراہ کی تجارت ہے. وما ربحت, راب اور ہا اس کا روٹ ورڈ ہے یعنی کہ کوئی فائدہ نہیں ہوگا. اس کا مطلب ہے فائدہ, کسی چیز سے کوئی آپ کو مالی یا کوئی نفع ہونا. اس دنیا کا بھی ہو سکتا ہے, چلیں اس دنیا کا تو کچھ تھوڑا بہت منافقت کی بیسس پہ فائدہ ہو جاتا ہے, لیکن اصل چیز یہ ہے کہ آخرت کا, تو آخرت میں لیے ان کی جو اس دنیا کی تجارت ہے وہ کوئی نفع بخش نہیں ہوگی. فما ربحت تجارتہم, تجارت تے جیم اور را اس کا روٹ ورڈ ہے جو کہ ہم نے اس کو فیملیئر ہے اس ورڈ سے. تو ان کی جو اس دنیا میں ہدایت کے بدلے انہوں نے گمراہی خریدی ہے, وہ ان کے لیے کوئی نفع بخش, بالکل آخرت میں تو بالکل ہی نفع بخش نہیں ہوگی. دنیا میں بھی انسان کی مکافات عمل شروع ہو جاتا ہے. وما کانوا معتدین, اور نہیں تھے وہ معتدین ہدایت پانے والے. ہا دال جے ہدایت سے ہی ہے, اس کا بھی روٹ ورڈ بالہدا بھی وہی سیم روٹ ورڈ کے ساتھ ہے, مطلب یہ معتدین ہدایت پانے والے وہ نہیں تھے. یہاں پہ الحمدللہ ہمارا آج کا لیکچر منافقین کی بہت زیادہ کوالٹیز اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کھولی اور بہت ڈیٹیل میں کھولی, اور آگے جا کے کچھ اور ایگزامپلس ہیں عملی منافق اور اعتقادی منافق کے بارے میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ بات کریں گے. تو آج کے جو کوشچن میں نے سلیکٹ کیے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے متقین کے لیے کیا گڈ نیوز دی ہے, ابھی جو ہم نے آیتیں پڑھی ہیں, اور منافقین اور کافرین کے لیے کس قسم کی سزائیں سنائی ہیں. اور اس کے علاوہ ہم نے بہت زیادہ ڈیٹیل میں بات کی تھی کہ یشعرون مطلب ڈیپتھ میں کسی چیز کا علم ہونا, اور یا لمون مطلب سطحی طور پر اگر کسی کا ایک چیز کا علم ہونا, ان دونوں میں کیا فرق ہے. یہاں پہ ہم ختم کرتے ہیں. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم.